नॉर्मल दर्जे के, कोई मालदार नहीं। मैं गए ना, मुझसे कहने लगा ये चारपाइयां नहीं बिकती। मैंने कहा एक चारपाई पे कितना पैसा बचाते हैं? कह इतना। मैंने कहा अगर डबल मिल जाए तो फिर मेरा कितना होगा? अच्छा, वो संजीदा समझ गया कि पीर का हिस्सा तो होता है। मेरा कितना होगा? उसने कहा सर, मुझे कहने लगा गरीब आदमी हूं, जितना आप फरमाएंगे ना, लफ्ज समझे जरा, डील को देखे ना, मेरे साथ डील हो रही है, गरीब आदमी हूं, सबसे पहले ये लफ्ज का, जितना आप फरमाएंगे। मैं कहा देख लो। तो मैंने पूछा कि चारपाई कितना आएगा? मैंने गरीब आदमी हूं, जितना आप फरमा दें। मैं कहा ना पीर हूं मैं, बता। उसने फिर आधा आधा आपका। मैंने कहा पहले हिसाब बता, कितने की चारपाई है, कितने की बेचना चाहते हैं? आधा आधा कर लूंगा। उसने हिसाब किताब बता। मैं कागज उठा ले, लिख के हमने जनाब, अब लिख पढ़ हो रही है पीर साहब के विरसे की, अब लिख पढ़ हो रही है, रिटर्न हो जा रहा है। जब रिटर्न हो गया ना, मैंने कहा कागज माफू रखो, आज का जो है, मैं कहा इस पे अंगूठा लगाओ, ऐसे पानी लगा के ना, ऐसे अंगूठा लगा दिया, पानी पड़ा था ना, पानी के साथ अंगूठा लगा दिया। मैं कहा ये फिंगरप्रिंट है खास, मैंने भी अंगूठा लगा दिया कागज पे। मैं कहा आप तरीका बताता हूं। चारपाई के ऊपर बालिश ऐसे फेरता जा चारों तरफ। ये देखें, ये चारपाई है, चारपाई है ना, जैसे उस पर चारों तरफ गिट्ठे मारना बालिश ऐसे। और मैंने एक इस्म बताया, मैंने कहा ये फेरता जा। वो इस्म है या कादिरो या नाफियो, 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 या कादिरो, ऐसे ऐसे फिरता जा और पढ़ता जा। मैं कहा एक पे पढ़। उसने पढ़ा एक पे। मैंने कहा नहीं, यहां छोड़ गया था, यहां फिर पढ़, या कादिरो या नाफियो। मैंने कहा रोज हर चारपाई पे ये पढ़, 1-1.5 मिनट 2 मिनट, बस इससे ज्यादा नहीं लगता, तेरी चारपाइयां बिक जाएंगी। कुछ अरसे के बाद वो गरीब आदमी मिला। अच्छा, मैंने कहा जो मुनाफा होगा वो आधा मेरे लिए रख देना है, और देख पीर का माल खाएगा तो डैश डैश डैश, देख ले। हमने सिंध के, मैं थर पार कर, नगर पार कर यहां गया, गायें ऐसे फिर रही थी बिल्कुल, कभी 4 गायें, कभी 5 गायें, कहीं गायें ऐसे बैठी हैं। कौन मारे कौन करे? हिंदू हैं सारे, अदब करते हैं। ओ, मैंने कहा जब मुनाफा होगा ना, मुनाफा मेरे पास ले आना, मेरा आधा चुप करके ले आना बस, तो ठीक है। और मैंने कहना किसी को ना, कहेगा तो बरकत हट जाएगी। कुछ अरसे के बाद वो बंदा मेरे पास आया मुनाफा लेके, अच्छा खासा था। मैंने कहा हुआ क्या? कहने लगे मेरे पास से कराची का व्यापारी था, वो कभी कभी चारपाइयां लेता था, छोड़ गया कई सालों से। उसका फोन आया कि एक एनजीओ है, वो चारपाइयां तकसीम करना चाहती है गरीबों में कुछ इलाकों में, तो कितनी चारपाइयां दे सकता है फौरन? कितनी चारपाई? तो मैंने कहा मेरे पास इतनी तो तैयार पड़ी हैं। कहने लगा ये तो फौरन भिजवा दे। तो मैंने पूछा कि, उसने कहा क्या रेट है? मैंने कहा आप जो लगा देंगे। कह रहा ठीक है, वो भेज दे। उसने हर चारपाई का रेट डबल खुद लगाया, खुद लगाया। इतने में कबूल है, राजी हो? उन्होंने कहा ठीक है, भेज दिया बिल, बाकी जल्दी बनाओ, कि उन्होंने चारपाइयां जो है लोगों गरीबों को तकसीम करनी है। बस सिर्फ काम इतना किया ऐसे, या कादिरो। वैसे भी मैं बताया करता हूं कि आप कोई खरीदारी करना जाएं, कोई चीज खरीदें, तो सिर्फ 45 बार आप पढ़ लें या कादिरो या नाफे। कोई भी चीज बेचनी है या खरीदनी है, कोई भी सौदा करना है, कोई भी, आप 45 बार पढ़ लें या कादिरो या नाफे हो, उसका नफा नकद आंखों से देखें, नकद देखें आंखों से, कमाल देखें आंखों से, तासीर देखें आंखों से। वुजू बेवजू हर हालत में पढ़ सकते हैं,
صرف 45 بار. کیا؟ یا قادر ہو یا نافع. صرف 45 بار. صرف 45 بار اس نے سارا واقعہ سنایا کہ ایسے ایسے پیسے ہیں. میں نے کہا اب بتا اس کو ڈبل کر دوں. پہلے ڈبل تو ہو چکے تھے، وہ پیسے ڈبل ہوتے ہیں نا. کچھ پیر ایسے ہیں پتہ نہیں. تو میں نے کہا اس کو اب ڈبل کر دوں. کہنے لگا پھر اب اس کے معاملے میں کش مکش تھی کہ اس کا حصہ پھر کیا ہوگا. میں نے کہا ڈبل کر دوں. کہنے لگا جو آپ کی مرضی ہے. بے بسی کی کیفیت تھی، سچی بات ہے. وہ مجھے سچ بتاؤں میرا تھا مرید، عقیدت بھی رکھتا تھا، لیکن اتنے پیسے دینے پہ راضی نہیں تھا. غریب بھی تھا، مرید بھی تھا، عقیدت محبت بھی کرتا تھا، لیکن اتنے پیسے دینے پہ راضی نہیں تھا. اور وہ میں بالجبر لے رہا تھا. میں نے کہا آپ ڈبل کر دوں. جیسے آپ کا. میں نے کہا تھیلی میں رکھ، اس پہ ہاتھ رکھ. اس کا ہاتھ رکھا. میں نے اللہ سے دعا کی، ذکر کیا، کچھ اعمال کیے، دم کیا. میں نے کہا اب یہ پیسے جا کے ایسے رشتہ داروں کو دے جو تجھ سے زیادہ غریب ہوں. وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ. ایسے رشتہ داروں کو دے جو تجھ سے بھی زیادہ غریب ہوں. ایک صحابی آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. حضور ایسی غلطی ہوگی، روزہ میرا ٹوٹ گیا. تو پھر فرمایا کہ پھر 40 مسکین. انہوں نے کہا میں سرکار میں خود ہی مسکین ہوں. اچھا کرتے کراتے انہوں نے کہا اتنا کھانا لے آیا. انہوں نے کہا آخر حضور نے مفہوم ہے، فرمایا چلو تو خود ہی کھا لے. اس نے ایسی دلیلیں دی آقا کو، حضور میں تو خود ہی مسکین ہوں. حضور مسکین بتائیں، وہ اپنے آپ کو اور زیادہ مسکین کر دے. آگے رحمت للعالمین تھے. تو میں نے کہا کہ غریب ڈھونڈ پر ہوں رشتہ دار. تیرے مخالف ہیں، موافق ہیں، اس کا تعلق چھوڑ دے. میں نے ان سے عرض کیا کہ ایسے رشتہ داروں کو دے، ایسے رشتہ داروں کو، اور جا کے انہیں دے، ہدیہ دے. اب وہ بیچارہ پریشان، یہ کہانی کیا بنی. میں نے کہا ڈبل نہیں ہوں گے. ڈبل تیرے میرے پاس بول ہیں. اللہ کے ہاں جو لفظ ہے 70 گنا دوں گا. اور 70 عربی میں 70 نہیں ہوتے، 70 سے مراد بے شمار. اچھا اس سے بھی اگلا لفظ ہے واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. میں اس سے زیادہ، اور تم لوگوں مجھے نہیں جانتے میں کتنا واسع ہوں، اور میں اپنی وسعت کو خود جانتا ہوں میں کتنا واللہ واسع علیم. وہ علم میرے پاس ہے کہ میرے پاس کتنی طاقت کے، قدرت کے خزانے ہیں، اور علم کے اور کمال کے اور دولت کے اور رزق کے کتنے خزانے ہیں تم نہیں جانتے. میں کہ جا تیری ہر چیز ڈبل ہو جائے گی. سچ پوچھیں اس 4 پائیوں والوں کی ہر چیز ڈبل نہیں ہوئی، 70 گنا ہو گئی ہے. 70 گنا ہو گئی ہے. اس دفعہ ربیع الاول میں اس نے بڑی دینگیں آگے یہاں بانٹی، بہت زیادہ. اور وہی شخص تھا جو لقمے کے لیے بعض اوقات پریشان ہوتا تھا. آپ کی بھی کوئی چیز اگر ایسی ہو جو آپ چاہتے ہیں کہ اس میں برکت ہو، اس میں خیر ہو، تو آپ بھی ہاتھوں کا یہ عمل، آپ کو بھی اجازت ہے، یا قادر ہو یا نہ. میرے ذہن میں آیا، میں نے آپ کو تو اجازت دی نہیں. کوئی بھی چیز ہے آپ اسے نفع مند بیچنا چاہتے ہیں. ایک تو وہ سورۃ یوسف کی آیت نمبر 80 ہے، یاد ہے آپ کو؟ ہے نا آیت نمبر؟ سورۃ یوسف کی آیت نمبر 80. جو چیز نہ بکتی ہو، آیت نمبر 80، جو چیز نہ بکتی ہو ہر نماز کے بعد 11 دفعہ پڑھ لیا کرے. بکے گی اور نفع میں بکے گی، ایسی بکے گی کبھی گھاٹا نہیں ہوگا. سورۃ یوسف کی آیت نمبر 80 بہت طاقتور ہے، بہت طاقتور ہے. کوئی چیز ایسی